कर्नाटक चुनाव के बाद भी बजरंग दल को लेकर हंगामा जारी है। इस बार जमीयत उलमा हिंद के मंच से बजरंग दल को बैन करने की मांग उठी है। मुंबई के आजाद मैदान में हुए जमीयत के अधिवेशन में ये मांग उठी कि कांग्रेस कर्नाटक चुनाव में किया गया अपना वादा पूरा करे और बजरंग दल पर पाबंदी लगाए। जमीयत के मंच से बजरंग दल को बैन करने की ये मांग उसके चीफ मौलाना अरशद मदनी ने की है। अरशद मदनी ने कहा कि कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में फिरका परस्त की जमात बजरंग दल को बंद करने की बात कही थी। अगर उन्होंने ये फैसला 70 साल पहले लिया होता तो मुल्क बर्बाद नहीं होता। मदनी ने मांग की कि कांग्रेस ने जो वादा किया था उसे पूरा करे, जिससे वो मुसलमानों का भरोसा जीत सके। अरशद मदनी ने कहा कि अगर कांग्रेस ने बजरंग दल को बैन करने का अपना वादा नहीं निभाया तो मुसलमानों का भरोसा टूटेगा। वहीं जमीयत के मंच से हिंदू राष्ट्र की मांग करने वालों के खिलाफ भी बड़ा बयान दिया गया। हिंदू राष्ट्र की बात करने वालों को देश का गद्दार बताया गया। सबसे पहले सुनिए बजरंग दल को लेकर जमीयत उलमा हिंद के चीफ मौलाना अरशद मदनी ने क्या कहा। अपने मैनिफेस्टो के अंदर ये बात कही कि हम बजरंग दल के ऊपर, पॉपुलर फ्रंट के ऊपर पाबंदी लगाएंगे। हमें कोई फिक्र नहीं कि पॉपुलर फ्रंट अमल नहीं है, रद्द अमल है। अगर बजरंग दल की मुस्लिम दुश्मन पॉलिसी न होती, पॉपुलर फ्रंट जन्म न लेता। आप बजरंग दल के ऊपर पाबंदी लगाइए, हमें कोई अफसोस नहीं है। 100 पॉपुलर फ्रंट के ऊपर पाबंदी लगा दीजिए, मुल्क में अमन तो कायम रहे। कांग्रेस इख्तिदार में नहीं है, मगर गांधी फैमिली आगे बढ़ी। 2 ही भाई बहन, उन्होंने जिन चीजों को अपने मैनिफेस्टो के अंदर दाखिल किया, आप गौर करें कि हमसे वादे किए गए कि हम फिरका परस्त और फसाद परवर अनासिर की जमात के ऊपर कदगन लगाएंगे, बंद करेंगे उसको। बजरंग दल के ऊपर हम कदगन लगाएंगे। अगर ये तारीख गवाह है इस बात की कि अगर ये स्टैंड उन्होंने आज से 70 साल पहले हिंदुस्तान के अंदर ले लिया होता, इख्तिदार उनके हाथ से न जाता, मुल्क बर्बाद न होता, तबाही न आती, फक्र तंगदस्ती का बोलबाला न होता, मुल्क के अंदर इख्तिदार उनका होता जो मुल्क में हर तबके को चैन और सुकून के साथ जिंदा रहने का मौका देते हैं। अगर ऐसा नहीं हुआ, आज आकर के उन्होंने ये कहा कि हम फिरका परस्त पार्टियों के ऊपर कदगन लगाएंगे, बंद करेंगे और मुल्क के अंदर भाईचारगी को लेकर बढ़ेंगे। एक शोर मच रहा था कि कांग्रेस ने इलेक्शन के अंदर अपने मैनिफेस्टो को अंदर इसको दाखिल किया कि हम बजरंग दल पर पाबंदी लगाएंगे। गलती की। मैं समझता था कि गलती नहीं है, बल्कि अपनी गलती का तदारुक है जो 70 साल पहले से गलती थी। मुंबई के अधिवेशन में मौलाना अरशद मदनी ने बजरंग दल पर बैन लगाने की मांग की तो उनके भतीजे हसन मदनी ने इससे 2 कदम आगे निकलकर हिंदू राष्ट्र की मांग करने वालों को गद्दार कहा। मौलाना हसन मदनी ने कहा कि इस देश में जो लोग हिंदू राष्ट्र की बात करते हैं वो गद्दार हैं। हसन मदनी ने कहा कि अगर हिंदू देश बनाने की बात कहने वाले गद्दार नहीं हैं तो फिर इस्लामिक देश की मांग करने वाले भी गद्दार नहीं कहलाएंगे। हसन मदनी ने यह भी कहा कि हम देश बचाने के लिए सिर पर कफन बांधने के लिए तैयार हैं। वो लोग आज देश के टुकड़े टुकड़ा करने के लिए उन लोगों को गद्दारी का सर्टिफिकेट नहीं दिया जाता जो आज इस मुल्क के अंदर ये आवाज लगा रहे हैं कि इस मुल्क को हिंदू स्टेट बनना चाहिए। इस मुल्क को हिंदू स्टेट बनाने के लिए जो कोशिशें कर रहे हैं, असल गद्दार वो है इस देश के, जो देश के अंदर रहकर इस मुल्क को हिंदू स्टेट बनाने की बात कर रहे हैं। अगर वो हिंदू स्टेट की बात कर रहे हैं
اور وہ غدار نہیں ہیں. مسلمان اگر اسلامی دیش کی بات کرے گا وہ غدار کیسے ہو جائے گا؟ سکھ اگر خالستانی کی بات کرے گا وہ غدار کیسے ہو جائے گا؟ راستے تم کھول رہے ہو. اس ملک کو سیکولر ملک ہے، اس کا دستور سیکولر ہے، سیکولرزم کے اوپر یہ ملک زندہ ہے. اور ہمارا ایمان ہے، ہمارا جذبہ ہے کہ اگر یہ سیکولر دستور کو آگ لگائی جاتی ہے، یہ سیکولر دستور ختم ہوتا ہے. 70 سال پہلے ہم اپنے وطن کی آزادی کے لیے اپنے سر سے کفن باندھ کر باہر نکلے تھے. اگر ملک کو ضرورت پڑتی ہے ہم پھر سر سے کفن باندھ کر باہر نکلنے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں. اس بیچ ارشد مدنی کے بیان پر وی ایچ پی کی طرف سے ریاکشن آیا. وی ایچ پی نیتا ونود بنسل نے کہا کہ مولانا ارشد مدنی کو پاکستان یا بنگلہ دیش چلے جانا چاہیے. ان کا سنگٹھن جمعیت خود آتنکوادیوں کا حمایتی ہے، وہیں بجرنگ دل ایک راشٹروادی سنگٹھن ہے. اس پر جس نے بھی انگلی اٹھائی وہ خود دلدل میں پھنسا ہے. ویسے تو اتنے بزرگ ہیں لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ جس آرگنائزیشن کا جنم اس کی کل آیو 30 برس سے ادھک نہیں ہے، اس کو 70 سال پہلے کیا کوکھ میں بین کر دیتے کیا؟ واہ، یہ وہی اسی جماعت کے جماعتی ہیں نا جو کہ آتنکوادیوں کو پالنے پوسنے اور ان کو لیگل ایڈ کھلے میں پرووائڈ کرنے کا وکالت کرتی ہے. یہ وہی آرگنائزیشن ہے نا جو کہ بار بار راشٹروادی سنگٹھنوں پر انگلی اٹھاتی ہے. یہی مولانا مدنی ہیں جنہوں نے رام مندر کے بارے میں بھی کل اناپ شناپ باتیں کری ہیں. ہماری سروچ نیالے پر بھی کیچڑ اچھالنے سے باز نہیں آئے. مولانا مدنی مجھے لگتا ہے بات کہتے کہتے بجرنگ دل پر کیچڑ اچھالنا چاہتے تھے لیکن خود اپنی دلدل میں پھنس گئے. کیسے؟ 70 سال پہلے کی جو کانگریس کی غلطیوں کو یاد کراتے ہوئے. واستو میں کانگریس نے بڑی غلطیاں کی، نو ڈاؤٹ. دیش کا وبھاجن نہیں ہونا چاہیے تھا اگر کانگریس اس کو سویکرت نہیں کرتی تو. دوسری بات، اگر بھارت کا وبھاجن ہوا تو مولانا مدنی جیسے نیتاؤں کو اپنی جماعت کے ساتھ میں پاکستان اور بنگلہ دیش چلا جانا چاہیے تھا. لیکن یہ کانگریس کی یہ تشٹیکرن کی نیتی کے کارن ہی آج دیش آتنکواد کے دنس کو جھیل رہا ہے. اسلامی کٹرتا، جہاد اور جو بیمانش جو سمدائے دیش کے اندر پھیلا ہوا ہے اس کی جننی یہ جماعت ہے. بجرنگ دل پر سوال اٹھانے والے مدنی کو کرارا جواب ملنا شروع ہو گیا ہے. بی جے پی سانسد راکیش سنہا نے بھی مولانا ارشد مدنی پر پلٹوار کیا. راکیش سنہا نے ٹویٹر پر لکھا ہے کہ اپنے کو آکرانتاؤں کا ونشج ماننے میں گرو کرنے والے کچھ لوگ راشٹروادی سنگٹھن بجرنگ دل پر سوال اٹھا رہے ہیں. ہندو یواؤں کا یہ سنگٹھن راشٹر کی اسمتا کے لیے سمرپت ہے. مدنی اس سے سیکھیں اور اپنی راہ بدلیں، نہیں تو وقت انہیں بدل دے گا. جمعیت کے منچ سے ایک کے بعد ایک کئی بھڑکاؤ تقریریں دی گئیں. ادھیویشن میں جمعیت کے چیف مولانا ارشد مدنی نے یہ بھی کہا کہ جو مسلمان لڑکیاں اپنے مذہب کو چھوڑ کر جا رہی ہیں ان کے ماں باپ انہیں صحیح تربیت دیں. لڑکے اور لڑکیوں کے لیے الگ الگ اسکول بنائے جائیں. دیش میں اس وقت مسلمانوں کے خلاف نفرت کا ماحول ہے. اپنے مذہب کو چھوڑ کر لڑکیاں خاص طور پر جا رہی ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مذہب ایسی چیز نہیں ہے کہ آدمی جس وقت چاہے مذہب کو تبدیل کر دے. ہمارا یہ ماننا ہے کہ اگر ماں باپ کو فکر ہے، قوم کو فکر ہے اپنی آنے والی نسل کا، تو اس کو یہ چاہیے کہ اہل ثروت کی کمی نہیں ہے. ایسے اسکول قائم کرو کہ جو لڑکیوں کے الگ ہوں، لڑکوں کے الگ ہوں. آپ اگر معیاری اسکول بنائیں گے تو ہندو بھی اپنے بچیوں کو اس مخلوط تعلیم سے نکال کر کے آپ کے اسکول کے اندر بھیجیں گے. آج الیکشن اول سے لے کر آخر تک صرف مسلمان سے نفرت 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 کی بنیاد پر لڑا جا رہا ہے. کیا ہوا کرناٹک کے الیکشن کے اندر؟ ہر آدمی نہیں، میں کہتا ہوں ملک کا اقتدار اعلیٰ اوپر سے لے کر نیچے تک اپنی تقریروں کے اندر کہتا ہے کہ ہمیں مسلمان کے ووٹ کی ضرورت نہیں ہے. ہم مسلمانوں کے مذہبی پرسنل لا کو بدل کر کے یکساں سول کوڈ کو لائیں گے.
कहते हैं कि हमने मुसलमान के रिजर्वेशन को खत्म किया है, हम मुसलमान को रिजर्वेशन नहीं देंगे। मैं कांग्रेस की हुकूमत है, मैं राहुल के पास गया और मैंने कहा कि मुल्क में क्या हो रहा है। मुसलमान बच्चे और जवान जो पढ़ने वाले हैं, कॉलेजों के अंदर पढ़ रहे हैं, उनको पकड़ पकड़ कर मुल्क द्रोही बना करके, गद्दार बना करके जेलों के अंदर बंद किया जा रहा है। और आप खड़े हुए देख रहे हैं, कल को क्या आपको मैदान में जाकर के मुसलमान से वोट नहीं लेना है? क्या होगा? 10-10 साल, 15-15 साल हो गए हैं, जमीयत उलमा फिक्र करती है, कांग्रेस को कोई फिक्र नहीं है। इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूज़ गूगल प्ले स्टोर या ऐप स्टोर पर।